बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारा प्रोग्राम नमाज के मसाइल के बारे में है और ये नमाज के मसाइल सीरीज़ का प्रोग्राम नंबर 5 है। हमसे सवाल पूछा जा रहा है, क्या अज़ान में गलती कर देने से सजदा सहव करना पड़ता है? इस सवाल का जवाब ये है कि नहीं, अगर अज़ान में गलती कर दी तो फिर सजदा सहव अदा नहीं करना। सजदा सहव सिर्फ नमाज अदा करने के दौरान कोई गलती, कोई भूल चूक होने से ज़रूरी करना होता है, वरना नमाज अदा नहीं होती। लिहाजा अगर कोई अज़ान दे रहा था और फिर उससे गलती हो गई तो वो अपनी गलती को ठीक कर ले और अज़ान देना जारी रखेगा। और अगर मान लीजिए उसने अज़ान दे ली और उसके बाद उसे याद आया कि उससे अज़ान के दौरान कोई गलती हो गई है, तो ऐसे में उस शख्स को अज़ान दोबारा से देनी पड़ेगी। हमसे सवाल पूछा जा रहा है कि क्या इमाम से पहले रुकू, सजदा या कोई और नमाज का रुकन अदा कर सकते हैं? यानी ऐसा किया जा सकता है, क्या ये जायज़ है कि इमाम से पहले ही हम कोई रुकन अदा कर दें, क्योंकि हमें मालूम तो होता है कि इमाम ने अगला कौन सा रुकन अदा करना है। तो इसका जवाब ये है कि जी नहीं, आप इमाम से सबकत नहीं ले जा सकते किसी रुकन को अदा करने के लिए। अगर आप इमाम से सबकत ले जाएंगे किसी रुकन को अदा करने में तो ये मकरूह फ़ेल है, ऐसा आपने नहीं करना, इसकी इजाज़त नहीं है। सवाल किया जा रहा है, हमारी मस्जिद में एक मुअज्जिन साहब हैं जो हमेशा बैठ कर अज़ान देते हैं, उन्हें कोई मजबूरी भी नहीं है, ऐसे में क्या करना चाहिए? ऐसे में ज़रूरी है कि आप उन मुअज्जिन से रुजू करें, उनसे राब्ता करें, उन्हें समझाएं कि बैठ कर अज़ान देना मकरूह फ़ेल है। अज़ान खड़े होकर दी जाती है, लिहाजा उन्हें चाहिए कि वो खड़े होकर अज़ान दें। अगर कोई मुअज्जिन अज़ान देने के दौरान चलता है, अपनी जगह बदलता जाता है, तो वो भी मकरूह फ़ेल है। जब मुअज्जिन ने अज़ान देनी है तो वो एक जगह खड़े होकर अज़ान देगा। हमसे एक साहब ने सवाल किया, पूछते हैं कि ये बताएं कि क्या एक से ज़्यादा मुअज्जिन को इकट्ठे होकर अज़ान देने की इजाज़त है? जी, ये एक जायज़ फ़ेल है। एक से ज़्यादा मुअज्जिन अज़ान दे सकते हैं, लेकिन आजकल मसाजिद में एक मुअज्जिन ही अज़ान देता है। फिर हमसे सवाल किया जा रहा है कि ये बताएं कि किस इमाम के पीछे इक्तदा नहीं होती, यानी कौन सा इमाम जो है उसको फॉलो ना किया जाए, उसके पीछे नमाज ना पढ़ी जाए। अगर किसी नाबालिग शख्स को लोगों का इमाम बना दिया जाए तो ऐसे शख्स के पीछे नमाज नहीं पढ़ी जाएगी, इक्तदा नहीं होगी। अगर कोई औरत है तो वो औरतों की तो इमामत कर सकती है, लेकिन मर्दों की इमामत वो नहीं कर सकती। लिहाजा औरत को अगर इमाम किसी जगह लगा दिया गया है तो उसके पीछे भी मर्द नमाज नहीं पढ़ेंगे, इक्तदा नहीं होगी। अगर कोई शख्स बेअकल हो, मजनू हो, नशे की हालत में हो तो उसके पीछे भी इक्तदा नहीं होती। अगर कोई शख्स माजूर है और उसके पीछे जो नमाज पढ़ने वाले लोग हैं वो उन्हें कोई माजूरी नहीं है तो ऐसे में भी इक्तदा नहीं होगी, क्योंकि ज़रूरी है कि इमामत वो शख्स करे जो कि माजूर ना हो। माजूर इमाम के पीछे सेहतमंद लोग नमाज नहीं पढ़ सकते, यानी इस बात की इजाज़त नहीं कि जो लोग सेहतमंद हैं उनकी इमामत कोई माजूर शख्स कर रहा है। जिस इमाम ने सतर ना ढांपा हुआ हो इसके पीछे भी इक्तदा नहीं होती। नमाजियों की अक्सरियत की रज़ा के बगैर किसी को इमाम मुकर्रर कर देना मकरूह काम है, लिहाजा ऐसा नहीं करना चाहिए। इमाम का सफ़ के दरमियान में खड़े हो जाना मकरूह है। अगर इमाम मर्दों की इमामत करवाने जा रहा है तो वो सफ़ों के सबसे आगे खड़ा होगा, सफ़ के बीच में नहीं बल्कि आगे खड़ा होगा और पीछे मर्दों की सफ़ें होंगी। और अगर औरत इमामत कराने जा रही है तो वो औरतों की सफ़ के दरमियान में खड़ी होगी, औरत सफ़ों के सबसे आगे खड़ी नहीं होती। और हमने आपको पहले बता दिया कि औरत सिर्फ औरतों की इमामत कर सकती है, मर्दों की इमामत नहीं कर सकती। मर्द इमाम जो है वो मर्दों की इमामत भी कर सकता है और औरतों की इमामत भी कर सकता है। ऐसा इमाम जो इतनी कम आवाज़ में, इतनी धीमी आवाज़ में इमामत करता हो कि उसकी आवाज़ मस्जिद में मौजूद दूसरे लोगों तक या घर में मौजूद दूसरे लोगों तक ना जा सकती हो, तो ऐसे में भी इक्तदा नहीं होती। हमसे एक और सवाल किया जा रहा है कि ये बताएं कि देखा गया है कि कुछ मुअज्जिन हजरात अजान देने से पहले ऊंची आवाज़ में दरूद शरीफ पढ़ते हैं, क्या ये सही है? देखें, अजान से पहले बुलंद आवाज़ में दरूद शरीफ पढ़ना या औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ना या बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ना ये किसी हदीस से या सहाबाए कराम से साबित नहीं है। लिहाजा ऐसा अमल करना बिदअत शुमार होगा और बिदअत से हर मुसलमान को बचना चाहिए। ये ज़रूरी है कि हम बिदअत से दूर ही रहें।
دین میں کوئی اس طرح کا عمل، کوئی ایسا کام نہ کریں جو کہ ثابت نہ ہوتا ہو، جس کا کوئی ریفرنس، کوئی حوالہ ہمیں نہ ملتا ہو۔ لہٰذا اذان دینے سے پہلے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا درود شریف پڑھنا مناسب نہیں ہے۔ لہٰذا اذان دینے سے پہلے درود شریف نہیں پڑھنا چاہیے۔ البتہ اگر اذان دینے والا شخص آہستہ آواز میں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور بسم اللہ الرحمن الرحیم یعنی تعوذ اور تسمیہ پڑھ لیتا ہے آہستہ آواز میں، تو اس میں حرج نہیں ہے۔ ہم سے سوال پوچھا جا رہا ہے کہ اگر کوئی شخص اس لیے اذان نہیں دیتا کیونکہ وہ سفر کر رہا ہے، حالت سفر میں ہے، تو کیا یہ ٹھیک ہے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ اگر کوئی مسافر اذان نہیں دیتا کیونکہ وہ یہ سمجھتا ہے کہ وہ تو جی سفر میں ہے، لہٰذا وہ اذان بے شک نہ دے تو یہ مکروہ فعل ہوگا، مکروہ ہوگا۔ لہٰذا ضروری ہے کہ بے شک اگر کوئی سفر کر رہا ہے اور اگر اسے اذان دینی ہے تو وہ اذان ضرور دے، اور اگر اسے امام بنایا جانا ہو تو وہ امامت بھی کرے۔ مسافر کے لیے اقامت چھوڑنا بھی مکروہ فعل ہے۔ ہم سے سوال کیا جا رہا ہے کہ یہ بتائیں کہ نماز کے دوران دیکھا گیا کہ بعض لوگ ادھر ادھر دیکھنے لگ جاتے ہیں، یعنی وہ ایک طرف اپنی نظریں نہیں رکھتے بلکہ کچھ لوگ دائیں طرف دیکھ رہے ہوتے ہیں، کچھ دائیں بائیں ادھر ادھر دیکھنے لگ جاتے ہیں، نظر دوڑاتے ہیں، تو کیا یہ جائز ہے؟ کیا یہ ٹھیک ہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ یہ مکروہ فعل ہے۔ اگر کوئی شخص نماز ادا کرنے کے دوران آسمان کی طرف دیکھے تو بھی اس کی نماز مکروہ ہو جاتی ہے۔ اسی طرح آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ نماز کے دوران ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ لوگ آنکھیں بند کر کے نماز پڑھتے ہیں، تو یہ بھی غلط کام ہے۔ نماز پڑھتے وقت آپ اپنی آنکھیں کھلی رکھیں، اپنے آنکھیں بند نہیں کرنی۔ مزید یہ آپ کو بتاتے چلیں کہ بعض لوگ نماز ادا کرنے کے دوران اپنی آنکھیں بند کر کے نماز ادا کرتے ہیں، تو یہ بھی مکروہ فعل ہے۔ نماز کے دوران آنکھیں بند کرنا مکروہ ہے، لہٰذا آپ اپنی آنکھیں کھلی رکھیں، بند آنکھوں کے ساتھ آپ نے نماز نہیں پڑھنی۔ ہم سے سوال پوچھا جا رہا ہے، یہ بتائیں کہ سورہ فاتحہ کے بعد آمین کہنا درست ہے؟ بعض لوگ خاموش رہتے ہیں، بعض لوگ بلند آواز کہتے ہیں۔ تو اس کا جواب یہ ہے کہ جی درست ہے۔ سورہ فاتحہ کے بعد آمین کہنا سنت رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ثابت ہے، سنت ہے۔ ہم سے سوال پوچھا جا رہا ہے، ان بھائی صاحب کا کہنا ہے کہ میں ڈاکٹر ہوں، کیا میں مریض کو چھوڑ کر نماز پڑھ سکتا ہوں؟ بعض اوقات میرے پاس ایمرجنسی کیسز بھی آتے ہیں اور ایسے کیسز بھی آتے ہیں کہ جس وقت نماز کا وقت ہو چکا ہوتا ہے، میں نماز ادا کرنے کی تیاری کر چکا ہوتا ہوں، تو ایسے میں مجھے کیا کرنا چاہیے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ اگر مریض کی جان بچانے کا مسئلہ ہے، کوئی ایمرجنسی کیس آ جاتا ہے آپ کے پاس، کوئی ایسا کیس آ جاتا ہے کہ جس میں اگر آپ نے نماز ادا کیا اور اس مریض کو آپ نے ٹریٹ نہ کیا، اس کا آپ نے علاج نہ کیا، اس کا ٹریٹمنٹ نہ کیا، تو ایسے میں اس کی جان جانے کا خطرہ ہو یا اس کی بیماری مزید بڑھ جانے کا خطرہ ہو، تو ایسے میں آپ پہلے اس مریض کو دیکھیں گے، اس مریض کو چیک کریں گے، اس کی ٹریٹمنٹ کریں گے، اس کے بعد آپ نماز ادا کریں۔ ہم سے سوال کیا جا رہا ہے، کہہ رہے ہیں کہ دیکھا گیا کہ بعض لوگ کم عمر بچوں کو مسجد میں لے جاتے ہیں، ان کا کہنا یہ ہوتا ہے کہ وہ کم عمری سے ہی بچے کو نماز پڑھنی سکھا رہے ہیں، اور وہ چاہتے ہیں کہ بچے میں نماز کے بارے میں، باجماعت نماز کے بارے میں بچہ دلچسپی لے، اور وہ بچہ کافی کم عمر ہوتا ہے، تو کیا یہ درست ہے؟ اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے کہ کیا یہ جائز ہے؟ تو دیکھیں، اس معاملے میں یہ عرض ہے کہ 7 سال یا اس سے بڑی عمر کے بچے کو آپ مسجد میں لے جائیں تو اس میں کوئی حرج، کوئی مذائقہ نہیں، لیکن اگر آپ زیادہ کم عمر بچے کو، بالخصوص اتنے کم عمر بچے کو مسجد میں لے جاتے ہیں کہ جس سے بالکل بھی سمجھ بوجھ نہیں ہے، تو وہ عین ممکن ہے نہ صرف یہ کہ آپ کو نماز ادا نہیں کرنے دے گا بلکہ دوسرے نمازیوں کے لیے بھی پریشانی کا سبب بن سکتا ہے۔ لہٰذا ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ بچہ 7 سال کا ہو جائے اس سے بڑا تب اس کو لے کے جائیں ساتھ مسجد، یا بچہ اتنا چھوٹا نہ ہو کہ وہ دوسرے نمازیوں کی نماز میں خلل ڈالے، ان کی نماز خراب کرے، یا وہ اتنا چھوٹا نہ ہو کہ وہ دوسرے نمازیوں کی نماز میں خلل ڈالے، ان کے لیے کسی پریشانی کا سبب بنے۔ یہ تھا ہمارا پروگرام نماز کے مسائل کے بارے میں، اور یہ سیریز کا 5واں پروگرام تھا۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اس کا فائدہ پہنچ سکے۔ کمنٹ سیکشن میں اپنے کمنٹس دیں۔ حاضر ہوں گے آپ کی خدمت میں ایک نئے پروگرام کے ساتھ۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔